must stand with those who want to build Pakistan. We will succeed in our fight against terrorism. अस्सलाम वालेकुम। दिन भर की अहम तरीन खबरें, तबसरे और उनके तज़कियात के साथ मैं हूं कामरान खान। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का एनआरओ के हवाले से फैसला आने के तकरीबन 36 दिन बाद आज वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ने पहली बार कहा कि इस फैसले पर मुकम्मल तौर पर अमल दरामद किया जाएगा। इसकी ताबीर ये निकाली जा रही है कि वज़ीर आज़म ने आज इस बात का हुक्म दे दिया है वज़ारत कानून को कि सदर आसिफ अली ज़रदारी के खिलाफ एनआरओ के हवाले से पाकिस्तान के अंदर जो मुकदमात ख़त्म किए गए थे वो दोबारा शुरू हो, और इसी तरह से पाकिस्तान के बाहर ख़ास तौर पर स्विट्ज़रलैंड में उन पर जो मुकदमात शुरू हुए थे फिर ख़त्म हुए, उनके इजरा की भरपूर कोशिश दोबारा शुरू की जाए, क्योंकि यही हुक्म है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का। इसी के साथ ही साबिक़ अटॉर्नी जनरल मलिक मोहम्मद क़य्यूम के खिलाफ भी कार्रवाई की जाए। वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा कि इसका फैसला आज उन्होंने एक आला सतही इजलास में किया और इसका ऐलान उन्होंने आज मीडिया से बातचीत करते हुए किया। मैंने आज ही एक मीटिंग मैंने बुलाई थी और बहुत इम्पोर्टेंट मीटिंग थी। उसमें लॉ सेक्रेटरी भी थे, अटॉर्नी जनरल भी थे और लीगल एक्सपर्ट्स भी थे, और हमने डिसीजन लिया है कि जो सुप्रीम कोर्ट के जो अहकामात हैं उन पर मैंने हुक्म दे दिया है टू द मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस, उस पर फौरी अमल किया जाए। और एक इतनी इम्पोर्टेंट बात कर रहा हूँ भाई कि वो मैंने उनको ऑर्डर किया है कि जो उनके जो सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट है उसको हम रिस्पेक्ट करते हैं, और उनके जो डायरेक्शंस हैं टू द फेडरल गवर्नमेंट उनको मैंने ऑर्डर आज कर दिया है कि उन पे अमल किया जाए, और इंशाल्लाह उस पर अमल शुरू हो जाएगा। इत्तलात के मुताबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी को बता दिया गया था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला आए हुए अब 5 हफ्ते से ज़ायद का अरसा गुजर गया है, और हुकूमत का इस मामले में मजीद लेतोलाल से काम लेना एक खतरनाक अमल होगा। इसी वजह से आज इत्तलात के मुताबिक वज़ीर आज़म के ज़ेर सदारत इस इजलास में फैसला किया गया कि इस सिलसिले में बाज़ाब्ता ऐलान किया जाए कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले पर अमल दरामद किया जा रहा है। वज़ीर आज़म ने कहा कि उन्होंने अहकामात जारी कर दिए हैं। अगर अहकामात जारी कर दिए हैं और अमल दरामद हो तो वो किस तरह से नजर आएगा, उसके लिए क्या कुछ किया जाएगा, क्या कुछ सामने आएगा, ये सब कुछ हम जानने के लिए लेते हैं एक माहिर कानूनी राय, और इसके लिए हमें ज्वाइन करेंगे पाकिस्तान के मुमताज़ और चोटी के माहिर कानून जनाब अकरम शेख। बहुत बहुत शुक्रिया शेख साहब। वज़ीर आज़म ने कह दिया है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले पर मुकम्मल तौर पर अमल दरामद किया जाएगा और इसके अहकामात जारी कर दिए गए हैं। अहकामात जारी कर दिए गए हैं तो आइंदा चंद दिनों में हम क्या कुछ देखेंगे? बहुत शुक्रिया कामरान खान साहब, मैं आपका शुक्रगुजार हूं। पाकिस्तान के मुस्तकबिल से मुताल्लिक इतने अहम मामले में आपने मुझे अपने गुफ्तगू में शामिल करने को मुनासिब समझा। गुजारिश ये है कि अगर पाकिस्तान को एक सही जानिब में जमहूरियत का सफर तय करना है तो उसका रास्ता तो यही है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर बिला चूनो चरा और 100% खलूस के साथ अमल दरामद किया जाए। और अगर ऐसा होता है तो जिस तरह आपने कहा 36 दिन तक तो ऐसा नहीं हुआ, और 36 दिन में 6 दिन वो गुजरे हैं जब जनाब आसिफ अली जरदारी पंजाब में थे और वो ये कह रहे थे कि उनके खिलाफ कलम की एक साजिश है, और वो कलम की साजिश जो है वो जुल्फकार अली भुट्टो के खिलाफ भी हुई थी, और वो उन्होंने फिर जनाब हजरत बुल्ले शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह का वो शेर भी पढ़ा कि बुल्लिया सा मरना नाही गोर पे कोई होर। अब उसके कंजंक्शन में अगर आप इसको देखें तो वजीर आजम ने 2 बातें की हैं। एक तो वजीर आजम ने कहा है कि मैंने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद के लिए अहकामात जारी कर दिए हैं, और दूसरी बात उन्होंने ये खुद अपनी इंटरप्रिटेशन की है कि उनकी राय में जनाब आसिफ अली जरदारी साहब को आर्टिकल 248 का मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। गोया ये बात अदालत पर छोड़ने की बजाय ये बात उन्होंने खुद तय कर दी है। अगर ये बात उन्होंने खुद तय कर दी है तो इससे जो नागुज़ीर एक नतीजा निकलता है वो ये है कि वो बाकी लोगों के खिलाफ तो मुकदमात जो हैं वो बहाल कर देंगे,
لیکن جناب آصف علی زرداری صاحب کے لیے چونکہ ان کے خیال میں آرٹیکل 248 کا تحفظ حاصل ہے، اس لیے اس کے بارے میں وہ کچھ نہیں کریں گے۔ اور شیخ صاحب، اس کا مطلب آپ یہ بتائیے گا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے مطابق ٹھیک ہے آئین کی شق 248 اور استثناء کی بات ضرور ہوئی ہے، لیکن کیا یہ جو شق ہے یہ اس چیز کو بھی روکتی ہے کہ مقدمات شروع کر دیے جائیں، مقدمات کا اجرا ہو، مقدمات چلیں، کیونکہ وہ اکیلے ملزم نہیں ہیں ان تمام کیسز میں، ان کے ساتھ کو ایکیوز بھی ہیں، تو کسی صورت سے اس فیصلے پر عمل درآمد کا مطلب یہی ہونا چاہیے کہ یہ مقدمات پوری طریقے سے شروع ہو اور پھر سوئٹزرلینڈ میں بھی اس سلسلے میں کارروائی شروع کرے حکومت پاکستان۔ عمران خان صاحب، اگر یہ مقدمات ہر جگہ پہ شروع نہیں ہوتے تو سپریم کورٹ کے حکم پہ عمل درآمد نہیں ہوتا۔ اگر ان مقدمات کو شروع کیے بغیر یہ نہیں کہا جا سکتا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پہ عمل درآمد ہو گیا ہے، اس لیے کہ سپریم کورٹ نے اس بارے میں کوئی ابہام نہیں چھوڑا، انہوں نے اس بارے میں کوئی دو انٹرپریٹیشنز کی گنجائش نہیں چھوڑی، اور یہ ان عدالتوں کا کام ہے وہ دیکھیں کہ امیونٹی حاصل ہے، کس حد تک امیونٹی حاصل ہے، کیونکہ جو پائے کے جورسٹ ہیں وہ ڈیوائیڈڈ ہیں کہ کیا جو سوئٹزرلینڈ کے مقدمات ہیں، جو اسپین کے مقدمات ہیں، وہ چونکہ ایک کمرشل ٹرانزیکشنز ہیں، کیا ان کے اندر کوئی امیونٹی حاصل ہے یا نہیں ہے، اور اسی طریقے سے پاکستان کے اندر جو مقدمات ہیں وہ بھی ان کے عہدہ صدارت پہ فائز ہونے سے پہلے کے مقدمات ہیں۔ اچھا شیخ صاحب، اس میں کیا نظام کیا ہوتا ہے عدالتوں میں؟ مثال کے طور پہ کہ وزیر اعظم نے کہہ دیا کہ عمل درآمد کیا جائے گا اور میں نے حکم جاری کر دیا، سپریم کورٹ خود جائزہ لیتی ہے کہ واقعی اس کے فیصلے پر عمل درآمد اس کی روح کے مطابق ہو رہا ہے، یا یہ کہ اس کے لیے کیا نظام ہوتا ہے کہ سپریم کورٹ کی تسلی و تشفی کیسے ہوتی ہے کہ واقعی اس پر عمل درآمد ہو رہا ہے؟ اس کے لیے کیسے اس کو جانچا جاتا ہے؟ کامران خان صاحب، اس مقدمے میں تو سپریم کورٹ نے ایک مانیٹرنگ سیل قائم کر دیا ہے، سپریم کورٹ کی سطح پہ بھی اور ہائی کورٹ کی سطح پہ بھی، اور وہ مانیٹرنگ سیل اس بات کا جائزہ لے گا کہ کیا رفتار ہے مقدمات کی اور کس طریقے سے مقدمات کو ریسریکٹ کیا جا رہا ہے، اور اگر میں اس میں کوئی کوتاہی ہوگی تو وہ ایڈمنسٹریٹو لیول پر وہ ایک محدود طرح کی ایک مداخلت یا اصلاح جو ہے اس کی گائیڈنس وہ مہیا کرے گی۔ لیکن بات یہ ہے جو بات تہ تک پہنچتی ہے وہ یہ ہے کہ اگر یہ نیک نیتی سے ان مقدمات کو شروع کر دیں تو پاکستان کو ایک بحران سے بچایا جا سکتا ہے، پاکستان کو ایک تصادم سے بچایا جا سکتا ہے۔ بہت شکریہ جناب اکرم شیخ، کہہ رہے تھے کہ اگر نیک نیتی سے مقدمات شروع کیے جائے تو پاکستان کو ایک بحران سے بچایا جا سکتا ہے، لیکن انہوں نے بہت امپورٹنٹ بات یہ کی کہ خود صدر آصف علی زرداری کہہ چکے ہیں کہ ان کے خلاف قلم کی سازش کی جا رہی ہے، اور اس کا برملا اظہار انہوں نے کل چکوال میں ایک جلسہ عام میں کہا، جہاں انہوں نے کہا کہ نہ ہمیں قلم سے قتل کیا جا سکتا ہے، نہ قلم کی سازش سے، اور نہ ہی سنگینوں سے۔ صدر آصف علی زرداری بھٹوازم دی کامیابی ہن بھی اج بھی اس قبر دے خلاف، اس شہیدہ دے خلاف اج بھی قلم دی کانسپیرسی چل دی پئی ہے، پر میں اس قلم دی کانسپیرسی کرنے والے نو دسنا چاہتا کہ اسی دلاں تے راج کرنے والے ہیں، اسی شہید محترمہ بے نظیر دے پولگاں، اسی شہید ذوالفقار علی بھٹو دے بیٹے ہیں، سانو کلمہ نہیں مار سکتی، سانو سنگینہ نہیں مار سکتی، اسی زندہ رہنا ہے، اسی بلے دی آواز سے کہنے ہیں کہ بلے اسی مرنا کونی گھور پیا کوئی اور۔ وقفے کے بعد حزب اختلاف کا موقف جانیں گے، وزیر اعظم کا یہ اعلان، اور پروگرام میں آگے چل کے آئی پی ایل نے پاکستان اور بھارت کے درمیان نفرت کے مزید بیچ بو دیے، تفصیل سے جائزہ ہوگا۔ پاکستان کے سابق کپتان رمیز راجہ بھی ہمارے ساتھ ہوں گے، بھارت کے سابق کپتان کپیل دیو، بھارت کے اسپورٹس ایڈیٹر، اور ہم یہ بھی بتائیں گے آپ کو کہ شلپا شیٹی اور پریتی زنٹا ان کا ویو کیا ہے، یہ اسپانسرز نے یہ سب کچھ کیوں کیا، یہ تفصیل سے ہوگا پروگرام میں آگے چل کے۔